कुरान में अल्लाह अल्लाशी करके थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा गर्मन की वजह तो साइन हो जाओ या पहले दूसरे परेशान हो अजी जाने मोहतरम बात अजी हमने अल्लाह है जमीन जाना का पता कि अल्लाह की रस्सी को मजबूत इससे थामे रहो अजी जाने मोहतरम ये कुरान का फरमान अल्लाह का फरमान है और रसूल अल्लाह का फरमान है कि मोमिन मोमिन का भाई है। समझ में मोमिन मोमिन का और सरकार ने क्या फरमाया और सरकार को और शाही ने क्या फरमाया हमने तुम्हें मुसलमानों से मोमिन के दर्जे पर यही बात है गलत तो नहीं तो अजी जाने मोहतरम प्यारे मुर्शिद ने हमें एक दर्जे और हमें सबकत दिलाया और हुजूर जिब्राइल आलमी फरमाते हैं कि ये जिक्र इलाही कल से टिक टिक करना ये किसी के बस की बात नहीं है ये तो कोई काम ही तीन नबी का सच्चा दल हम बनके मस्त मलंग रहेंगे हाँ दोस्तों ये है प्यारे मुर्शिद और मोमिन मोमिन का भाई है सरकार ने हमें क्या बनाया है मोमिन और दूसरे क्या बनाया उम्मती वो फख्र करते हैं देवबंदी मैं सुन्नी हूँ मैं वहाबी हूँ कोई कहता है कि मैं ईसाई हूँ मैं हिंदू मैं सिख हूँ अजीजा ने मोहतरम गौर शाही को कहा क्या ले लोगो इन चीजों में कुछ नहीं रखा है सिर्फ और सिर्फ उम्मती बन जाओ हुजूर के वक्त में कोई फिरका नहीं सिर्फ अगर कोई थे तो सिर्फ उम्मती थे उम्मती आज के इस अपने मकड़ी के दौर में गौर शाही ने हमें उम्मती बनाया हुजूर का उम्मती बनाया प्यारे मुस्तफा का उम्मती बनाया अजीजा ने मोहतरम इसी नाते से मैं ये कर्म की बारिश में जो इसी हवाले से कहता चलूं कि जब जब अगर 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 इसके मुझे रफाई का मुस्तफरी का कली का अगर सिखाया तो खुदा की कसम गौर शाही ने सिखाया हुजूर जिब्राइल अलैहि सलाम फरमाते हैं कि जिस दर दिल साफ नहीं हो सकता उसके अंदर इसके मुस्तफा बच नहीं सकता अजीजा ने मोहतरम प्यारे मुर्शिद ने तो हमें मोमिन मोमिन का भाई बनाया मोमिन बनाया आज हम अपने जिम्मेदारों में झांक कर तो देखते हैं कि क्या हम वाकई मोमिन हैं अगर मोमिन हैं तो हम एक दूसरे का कितना एहतराम करते हैं एक दूसरे का कितना दिल दुखाते हैं हुजूर जिब्राइल ने फरमाया कि आरो तुम्हें पता नहीं कि एक जाकिर अलवी का अगर ना हक को दिल दुखाता है तो उसका इतना नुकसान हो जाता है कि वो साल भर अगर सब मजलूम के अंदर करके अल्लाह का जिक्र करे तो भी उसके मोहतरम हमारा क्या आलम है हमारा क्या आलम है हम एक दूसरे का सुबह दोपहर शाम ना एक दूसरे की दिलदारी करते हैं एक दूसरे का दिल दुखाते हैं अपनी हरानियां तो तक की पहुंचाने के लिए पता नहीं क्या कुछ कर जाते हैं अजीजा ने मोहतरम मेरा इस मौके पर आपसे दरख्वास्त है खुदा रा सरकार की खुशनूदी के लिए अगर थोड़ा झुकना पड़ जाए तो झुक जाओ लेकिन किसी की दिलदारी ना करो अभी मैंने बहुत सारा बात असल में जल्दी लाए जल्दी हम गलत सफर लो तू कि अल्लाह की हस्ती को अल्लाह की हस्ती क्या है मौलवी के सर नमाज पढ़ो रोजा रखो जकात करो नहीं अल्लाह की हस्ती ये है कि और ये अल्लाह के दामन सवार रास्ता अल्लाह के नाके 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 अल्लाह के मुकर्रम लोगों से वाबस्ता हो जाओ हम बोलते हैं कि हमने गुलामी का तौक डाला है जरा एहतसाब तो करते चले कि हम गुलाम हैं या आता है जबानी तौर पर तो हम कहते हैं कि गुलाम है लेकिन अमर हमें ये बताता है कि हम गुलाम नहीं हम आना बनकर आए एक दूसरे के ऊपर सीमा सफर हो जाते एक दूसरे के ऊपर ना हाथ लड़ाई झगड़े करते हैं एक दूसरे को धक्का ये तो मोमिन मोमिन के लिए एक मौके पर किसी बादशाह ने कहा कि भाई उलमाओं में और फकीरों में क्या फर्क तो
तो अमली तौर पर किसी थाना ने बोला कि लगे उलमा को भी बुला लो और फकीरों को भी बुला लो। उलमा को बुलाया तो सब मेमे करते चले गए और फकीर को बुलाया कि भाई मेरी अभी कुछ भी आखिर वाला और आखिर तक चले गए। तो तुम जिस लाइन में हो तुम्हें तो दरगुजर करना चाहिए। मुर्शिद का फरमान भी है कि दरगुजर को अपना शहर बनाओ। जालसाजी और चालबाजियों से कुछ नहीं होता। मुर्शिद की निगाहों में मुकदम बनो। मुर्शिद की निगाहों में मुकदम जब होगे, जब उनके अहकाम की पासदारी करोगे, जब अपने दिल के अंदर नूर बसाओगे। और तभी तो नूर सरकार ने फरमाया कि इमाम मेहदी को वही पहचानेंगे जिनके दिलों में नूर है। अजीज आने बहुत अल्लाह की रस्सी की अल्लाह की रस्सी क्या है कि गौर शाही के बताए हुए तरीके पर जल्दी से अमल करो, गौर शाही के हिदायत पर अमल करो, उनके अहकाम की पासदारी करो। और उनके कोई और अहकाम ऐसे नहीं है जो पोशीदा हो कि जब अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लिया जाता है तो फिर तफरकेबाजी निकल जाती है। सिर्फ गुलामी का ताव गले में डालकर फख्र किया जाता है। तो हुजूर क़िबलाए आलम के वक्त में भी कुछ सरकशियां सामने आई और हुजूर क़िबलाए आलम ने उनको सख्ती से कुचल दिया। आज भी हमें यह नशीन करना चाहिए कि गुरुबंदियों को सरकार ने कतई तौर पर पसंद नहीं फरमाया, वरना अगर गुरुबंदियों को पसंद फरमाया होता तो आज ना जाने हम कितने गिरोह में तकसीम हो जाते। लेकिन अगर आज अगर हमें गुरुबंदी पर उठाया जा रहा है या हमारे जहन के अंदर नफ्स अपने तस्कीन पहुंच रही है तो खुदा रहा अपने आप को एक कदम पीछे लगाए और प्यार मोहब्बत के सफीने को आगे बढ़ाए। गिरोबंदी का सरकार से या सरकार की तंजीम में कतई कोई गुंजाइश नहीं। अगर सरकार की खुशनुमा हासिल करना चाहते हो तो सरकार के झंडे तले जमा हो जाओ। ये अंजुमन सरफर हुसैन इस्लाम अलीजान मोहतरम बाज लोग कसदन ये जताना चाहते हैं। मैं उनको एक बात जरूर कहूंगा, वक्त जरूर जा रहा है लेकिन एक बात जरूर कहूंगा कि एक होता है करीब रखना और एक होता है करीब होना। गौरशाही के वक्त में भी ये दो तबके थे कि एक को गौरशाही ने करीब किया था, जैसे अकरम भाई आपके घर में मौजूद है, उनको सरकार ने करीब किया था, वो आज तक करीब है। ऐसे और भी मिसालें मिल जाएंगी लेकिन बहुत बड़ी तादाद में लोग खुद करीब हुए गौरशाही। लोगों को जताने के लिए कि हम गौरशाही के साथ सफर करते हैं, हम गौरशाही के साथ प्रोग्रामों में होते हैं, हम गौरशाही के साथ होते हैं, वो होते हैं, वो लेकिन जो खुद हुए वो आज दर बदर है। और जिनको गौरशाही ने करीब रखा वो आज भी दरे मुर्शिद पर अपने जानों आदम लेकर बैठे हुए हैं। अजीजा मोहतरम मैं ये सिर्फ कहूंगा कि ये शैतान का हरबा है, गैर की साजिश है और हैदराबाद को ये तुर्रा इम्तियाज हासिल है कि हुजूर क़िबलाए आलम ने हैदराबाद वालों से प्यार और मोहब्बत किया। खुलूस से और फख्रिया का है कि हमें हैदराबाद और हैदराबाद वालों से प्यार। इस चीज को बरकरार रखने की कोशिश आपस में मामूली बातों को दरगुजर करने की कोशिश करें, सरकार के मिशन को मिशन करें। अगर आपने अपनी नफ्स की अपनी तस्कीन कर ली और सरकार की ख्वाहिश का एहतराम नहीं किया, बहुत समझ लो कि आपने बहुत बड़ा घाटे का सौदा किया। के शेख नाज़िम साहब जो है उन्होंने हजरत इमाम मेहदी के हाथ को बोसा दिया। अजीजा ने बहुत सारे ये मैसेज कर रहे हैं, बहुत नेट पर भी जो है ना सूफी मूवी के नाम से उसमें जो है ना उनका पूरा बयान लगा, सब परेशान है। सरफरोश मेरे को 50 टेलीफोन किए और अभी भी एकदम याद दिलाया और याद दिलाया सरकार चले आओ के मैं। तो अजीजा ने बहुत सारा शेख साहब ने तो आज रूहानियत ने मुरादे की हालत में हाथ को बोसा दिया। अरे मेरे मुर्शिद ने 16 साल पहले ऐलान कर दिया था, 16 साल पहले ऐलान कर दिया था और कहा था कि अहले नज़रों को साहिब इरफान को अल्लाह और इमाम मेहदी का चेहरा दिखा दिया गया।
अरे मेरे मुर्शिद जैसा बंदे कलंदर को लाओ। उसने कहा कि उनको चेहरा निकाल दिया गया है, जाओ अगर उसको किसी ने पूछना है तो शेख उसको लंदन में पूछना है तो शेख राजे से पूछो, अमेरिका में पूछना है शेख राजे से अचानक से पूछो, और पाकिस्तान में पूछना है तो जिंदा पीर से पूछो। अजीजा ने बोलते रहो, मेरे मुर्शिद ने हमेशा खरी खरी बातें की, लेकिन फकीर भी बड़े दिल का हो तो मजा आता है, गौर शाही जैसा दिल गौर शाही जैसा दिल वाला फकीर हमने नहीं। मेरे दोस्तों मैंने बोला बातिन की बातें छोड़ो, हम जाहिर में मुंतजी रहते, बातिन में तो लातावाज लोगों से मुराबे में मुकाशरे में मुलाकात होती है और अपनी अपनी बातें होती हैं, लेकिन अब जरूरत है इस दुनिया को जाहिर में बातें, तो हमें मुराबे की बातों पर ध्यान नहीं देना है, हमें तो हकीकत की है रूप पे इमाम जी को देखने को। अजीजान मोहतरम, मुर्शिद ने खुल खुल कर बातें की है, अरे यही वजह है कि उन पर फतवे लगाए गए, उनको पाबंद में सलासल करने की कोशिश की गई, लेकिन आपने फरमाया अरे ये जुबान रुक नहीं सकती, हक कहने के लिए जाने देना है, मैं हक का नारा बुला रहा हूं और हक की राह में मेरे कोई रुकावट नहीं है। ऐसा मर्द कलंदर कोई है तो लाओ, और बातें की बातों के लाभ क्या जा रहे हैं, इससे बड़ी बात तो सरकार क्या कह सोलह साल में। तो हम तो ये कहते हैं कि अगर वाकई हाथों को बोसा दिया है और वाकई इमाम मेहदी को देखा है और वाकई बात हज हज की तस्दीक की है, गौर शाही के मानने वाले हो और गौर शाही ने फरमाया कि हम इमाम मेहदी का लश्कर बना रहे हैं, ये गौर शाही ने फरमाया कि तुम्हें हम इमाम मेहदी के लश्कर के सिपाही तैयार। अजीजा ने मोहतरे हम इमाम मेहदी के सिपाही हैं, हम उस लश्कर के पासवान हैं और एक झंडे खड़े होने के कायल हैं। अजीजा ने मोहतरम के आपने देखा कि जो दरे मुर्शिद सरकार ने फरमाया था, ये मेरे को अच्छी तरह याद है, बेशुमार लोग इस केस के गवाह होंगे कि प्यारे मुर्शिद ने फरमाया कि ये आस्ताना एक वक्त होगा कि एक तरफ हिंदू अपनी अकीदत का इजहार कर रहे होंगे, एक तरफ ईसाई अकीदत का इजहार कर रहे होंगे, एक तरफ सिख और एक तरफ मुसलमान अपनी अपनी अकीदतों का इजहार कर रहे होंगे। अरे तो इमाम मेहदी आएंगे तो किसी एक मजहब के लिए थोड़ी आएंगे, वो तो तमाम मजाहब का हिस्सा है। तो आजी जाने मोहतरम के आए के ऐसे लजफार जिसके सर पर अल्लाह ने जो ताज सजाया है, ना पहले सजा पाना है ना होगा, हम तो मंतजिर हैं ऐसे इमाम के जिसके हाथों पर हमें भरोसा दिया, जिसकी मोहब्बत की मोहब्बत में उनके आवेश में हम उनके बैठे हो, जिनके जिन्होंने हमारी तरबियत की हो, जिन्होंने हमें प्यार किया हो, जिन्होंने हमें शफ़क़त दी हो, जिन्होंने हमें मुश्किल में सहारा दिया हो और दे रहे हैं बेटे रहेंगे, हम तो ऐसे अगले तीन मुश्किलों में बहुत तरह इस दर्द से प्यारे मुर्शिद किसी बात पर कितना प्यार किया, ये मस्जिद ये देखो इस मस्जिद को देखो इसकी सबकी बुनियाद प्यारे मुर्शिद ने अपने हाथों से रखी, इस मदरसे का नक्शा प्यारे मुर्शिद ने अपने हाथों से रखा। और मुझे अच्छी तरह याद है, पुराने तमाम दोस्त जानते हैं कि जब पहला ट्रक बजरी का डरा तो सरकार ने सिंधी निकाली और उस बजरी के ऊपर तशरीफ फरमा हो गया और अपने हाथों से इस आस्थाने की बुनियाद रखी, नक्शा अपने फरमा है। अजीज आने मोहतरम हमारा फर्ज बनता है कि हम इस आस्थाने की हिफाजत करें, इसको खूब से खूब बनाने की कोशिश करें, इसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह काम शुरू कर दिया गया है। प्यारे मुर्शिद के आस्थाने को हम चाहते हैं, आप भी चाहते होंगे कि ऐसा आस्थाना हो कि दुनिया के लोग वाकई ये वाकई ये गौर शाही का आस्थाना है, शाही शाही गौर शाही।
آئیے آئیے کہ ہم کیونکہ وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے, آئیے کہ ہم پیارے مرشد کے ساتھ تعمیر و توسیع کا کام شروع کر دیا گیا, اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے. ارے بھائی, اپنی انا کو تسلیم پہنچانے کے لیے تم ہزاروں روپے خرچ کر دیتے ہو, لاکھوں روپے خرچ کر دیتے ہو, کیا آپ مرشد کے آستانہ کے لیے آپ کی جیب میں کچھ نہیں ہے؟ عزیزان محترم, مرشد چاہتے ہیں اس سے نکلوا لیتے ہیں, مرشد چاہتے ہیں اس کے پیسے کو قبول کر لیتے ہیں. تو اب اب آواز دینا, کانوں تک آواز کو پہنچانا ہمارا کام تھا, اور قبول کرنا مرشد کا کام ہے. لج پال کرم دی بھیک دے وہ, لج پال کرم دی بھیک دے وہ, میں تے منگتی تیرے دیدار دیاں, میں تے منگتی تیرے دیدار دیاں, تیری دید بنا مینوں کچھ نہ دسے, تیری دید بنا مینوں کچھ نہ دسے, ہویاں کرنا رات ہنیر دیاں, ہویاں کرنا رات ہنیر دیاں, لج پال کرم ایک آس ہے بس آس آس میری, روح بن کے روے راہ خاک تیری, روح بن کے روے راہ خاک تیری, جاوے اس جہاں جس ویلے جاوے, جہاں جس ویلے آنکھیں پیاسی نظر دے جان, مرشد کامل اگر کسی کو نصیبے میں آ جائے تو اس سے بڑا خوش نصیب انسان کوئی نہیں. اور الحمدللہ تبروشوں کو ایک ایسی ہستی میسر آ گئی ہے, اور ایسے مقام والی ہستی میسر آئی ہے کہ جس میسر پر اللہ نے جو تاج سجایا ہے وہ تاج نہ اس سے پہلے کسی کے سر پر سجا تھا, نہ سجا ہے اور نہ سجے گا. حضرت محترم پھر مرشد فرماتے ہیں کہ نسبت دو قسم کی ہوتی ہے, تعلق دو قسم کا ہوتا ہے, ایک خونی تعلق, خونی نسبت, ایک روحانی نسبت. محترم سرکار فرماتے ہیں کہ خونی نسبت عزیز و اقارب, رشتے دار, دوست احباب, وقت اچھا ہو تو قریب سے قریب تر آ جاتے ہیں, لیکن آزمائش کے مرحلے میں وہ دور ہو جاتے ہیں. لیکن دوسری نسبت ہے روحانی نسبت. سرکار نے فرمایا کہ یہ نسبت بے غرض ہوتی ہے, یہ نسبت بے غرض ہوتی ہے, اور یہ اگر اچھے حالات ہیں تو بھی اسی طرح آپ کی نظر روحان رہ جاتی ہے, اگر آزمائش میں آ جائے تو بھی اسی طرح آپ کی نظر روحان رہ جاتی ہے. کہ کسی کو اگر پوری نسبت بھی میسر ہو جائے اور روحانی نسبت بھی میسر ہو جائے تو وہ نور نالا نور ہو جائے. عزیزان محترم, حضور قبلہ عالم نے فرمایا کہ یہ جو والدین ہیں, ماں باپ ہیں دنیا داری کے, یہ خونی ماں باپ رشتے کے جو ہوتے ہیں, یہ اوپر سے اپنی اولاد کو نیچے لاتے ہیں, اور روحانی بات جو ہے وہ نیچے سے بندے کو اوپر پہنچا. عزیزان محترم, مرشد کامل اگر میسر آ جائے اور جو رائے طریقہ سے رائے سن اٹھے, میں کل بھی عرض کر رہا تھا کہ یہ ہماری لائن ایک عارف ہوتی ہے اور دوسرے کو عارف ہوتی ہے, ہم معرف میں
عارف وہ ہوتے ہیں جو ظاہری عبادت تقویٰ مجاہدات ریاضات کے ذریعے اپنے نفوذوں کو پار کرتے ہیں اور پھر وہ قلب کی طرف اور اپنے سلسلے کے جو اسباب ہیں اسے پڑھ پڑھ کر لینا اپنے صحاب کے ہوتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس ہوتی ہے تو وہاں عارف بھی موجود ہوتے ہیں نبی کی مجلس چل رہی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب ہے اسی اثنے میں اذان ہو جاتی ہے اذان کی حکومت آئے جو عارف ہے وہ جائے اور اپنے اپنے مقام پر جا کر ظاہر میں نماز پڑھے اور جو معروف ہے وہ وہی بیٹھتے ہیں اور حضور کی ابتدا میں نمازیں پڑھتے ہیں کہ ہمارا سلسلہ معروف ہے اندر جو مخلوق ہے ان کے ذریعے یہ سلسلے کو پروان چڑھتی ہے کہا سرکار نے کہ عالم کٹھور تکبر کا شکار ہو سکتا ہے لیکن معروف تکبر کا شکار ہو کر راضی ہو جاتا ہے سرکار نے دلیل پیش کی کہا کہ ہر بندے کو اپنا معلوم ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے اپنا معلوم ہے ہر شخص کو کہ میں کیا فرق کرے کہ ہمارا کوئی بھی شخص ہو اس کی کوئی عزت و تقریب کرتے ہیں اس کی حیثیت سے بڑھ کر تو وہ بڑا اندر ہی اندر ملامت کرتا ہے یار میں اس قابل تو نہیں ہوں لیکن یہ مقام خان جو ہے میری عزت کر رہے ہیں اس کو اپنی ہے ظاہری اثر تو معلوم ہے لیکن اندر کی مخلوق کا علم اس سے مشکل ہے یہی وجہ ہے کہ اس سلسلے کے اندر قسم نہیں چلتا قسم کرنا لازمی ہے ایک موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دو اشخاص کے لیے ضرور فرمایا ہے کہ ان کی ذمہ داری ہماری ہے یہ نماز پڑھے نہ پڑھے ذکر کرے نہ کرے ہم جو ہے ان کی ذمہ دار ہیں وہ دو عظیم شخصیت کون ہے ایک محمد علی احمد اور ایک سعید مسجد اور ان کی بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کا وقت پہلے کافی پہلے آ چکا تھا کہ اللہ کی مانگ میں پیش ہو لیکن ہم نے دل جھگا کر ان کے وقت کو بڑھایا اور ایک مرتبہ نہیں دو تین مرتبہ بڑھایا جب آخری وقت علی بھائی کا آیا اور سعید صدیقی کا شہادت ہوئی تو میں نے رکھی سرکار آپ نے فرمایا تھا کہ ہم نے عارف کا دو تین مرتبہ جو ہے نا ٹائم بڑھا دیا صحیح صدیقی کی کام نے دو تین مرتبہ ٹائم بڑھا دیا پھر ایک مرتبہ اور ٹائم بڑھا دیا سرکار مسکرائے اور کہا کہ نہیں اب ان کا وقت آ گیا ان کے لیے بہتر ہے کہ وہ اپنے مقام پر جائے اللہ نے فرمایا یہ معلوم سے چلا اور شہادت کو سرکار نے فرمایا کہ معروف سلسلہ کبھی کبھی کئی سو سالوں کے بعد آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلطان صاحب کے بعد معروف سلسلہ اب آیا ارے لوگوں جس طرح آپ گمان کر رہے ہو سر پروش ہو کہ دادا صاحب کا دور میں اگر ہم ان کے ساتھ ہوتے ہو جائے خدا کی قسم اگر تمہیں احمد دعا شاہی آشکارا ہو جائے تو تم یہ بات نہیں کہو گے کسی صورت میں نہیں کہو گے اور آپ وہ لوگ حقیقت میں خوش نصیب ہوں گے لیکن آپ ان سے کئی طرح کے خوش نصیب ہوں گے سلطان صاحب کے بعد اس دور کی آخری ہستی سے بیعت ہونے کا موقع ملا لوگ ہاتھوں سے بیعت کرتے ہیں اور پیارے مرشد نے آپ کے دلوں سے آپ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح پیارا مرشد ہے جس طرح ایک عظیم مرشد ہے اس مرشد کا حق ادا کرنے کی ہم تمام کو ضرورت ہے یاد رکھو کہ مرشد کا گھرانا عظمت والا ہے عرصہ والا ہے لیکن ہمیں یہ زیب نہیں دیتا کہ ہم مرشد یا مرشد کے گھرانے کو لاتے ہیں Thank you.
कि हर दिल झूम था, हर दिल झूम रहा है। एक कैद है, एक सुरूर है, एक मस्ती है, तो ये नजर मेरे को है। अजीजाने मोहतरम, आज इस मौके पर कि जब ये नजर मेरे को हर की तान पर, मैं दिल रक्सो सुरूर में महक थी, तो मुझे इस मौके पर, इस मजलत पर पीर व मुर्शिद के साथ जाहिरी तौर पर अब्बा जी बड़े याद आए। और अब्बा जी के साथ साथ सबसे पहले सालारे सरफरोश ने इस महफिल के अंदर रक्सो सुरूर की जो जिंदा बुनियाद रखी, वो सालारे सरफरोश मोहम्मद आरिफ मेहमान है। आज जब ये रक्सो सुरूर मस्ती के आलम में सरफरोश मस्त थे, तो मुझे सालारे सरफरोश के साथ साथ इलियास मेहमान, आजी आफ्ताब, मुजाहिद और लाहौर के हाफिज अब्दुल लतीफ, कराची ईस्ट के नाजिर हाजी आलमगीर, सैयद जावेदुल हक, सईद अहमद सिद्दीकी, डॉक्टर अब्दुल कय्यूम, सुल्तान जावेद और यूसुफ शाही, बड़ी शक्तो मत से उनकी कमी महसूस की। मैं इस मौके पर दुआ गो हूं कि मुर्शिद के सत्ते से रब्बुल आलमीन उनके दर्जा को बुलंद फरमाए। और आज हुजूर क़िबलाए आलम भी आपसे और हमसे यही तवक्को रखते हैं कि हम भी अपने हौसलों को बुलंद रखें और इन साजिशों का डटकर मुकाबला करें। अज़ीज़ाने मोहतरम, हम पहले भी हमारे फाजिल दोस्त गुफ्तगू कर चुके हैं ख़त्मे नबूवत के हवाले से, तौहीद के हवाले से, रिसालत के हवाले से और औलिया जान के हवाले से कि हम लोगों से किसी की दिल आजारी नहीं हो सकती। अगर कोई सरफरोश होगा, गोशाही का गुलाम होगा, तो मैं बादशाह बर्फाज में ये बात कहूंगा कि सरफरोश किसी की दिलादारी नहीं करता। इसलिए नहीं करता कि कोई तो कहता है कि सिर्फ अल्लाह ही मदद, हम तो बोलते हैं अल्लाह भी मदद करता है। कोई बोलता है सिर्फ रसूलुल्लाह मदद, हम कहते हैं रसूलुल्लाह ही हमारी मदद करते हैं। कोई कहता है या मौसल मदद, तो सरफरोश कहते हैं या मौसल मदद। अजीजा ने मोहतरम, उल्माए हक का हम एहतराम करते हैं, लेकिन उल्माए सू की पुरजोर मजम्मत करते हैं जो सयाको सबाक से अलग हटकर, तोड़ मड़ोड़ कर, चंद जुमले उठाकर लोगों में इश्तियाल अंगेजी पैदा करते हैं। ये तो थी बेरोनी साजिशें जिस पर मेरे मुर्शिद ने कहा हम बिकने वाले नहीं, हम झुकने वाले नहीं, हम सर कटाने वाले हैं। हुसैनियत का अलम उठाकर चले हैं, इंशा अल्लाह ये सरफरोश सर नहीं झुकाएंगे। ये फरमाने प्यारे मुर्शिद, लेकिन साथ साथ प्यारे मुर्शिद ने हमारी कमजोरियों की तरफ तवज्जो दिलाते हुए फरमाया कि बाज लोग है जिम्मेदाराना गुफ्तगू करते हैं, कभी अंजुमन को अलहदा, कभी सरकार की जात को अलहदा। सरकार ने क्या खूबसूरत अंदाज में बयान जारी किया। अरे सरकार ने फरमाया अंजुमन हमसे और हम अंजुमन से, अंजुमन हमसे और हम अंजुमन से हैं। अजीजाने मोहतरम, मैं इस प्लेटफॉर्म पर तशदीद-ए-अदब वफा के बाद ये वादे तौर पर ऐलान करना चाहता हूं कि कोई शख्स अगर मुर्शिद की तंजीम में खलबचार पैदा करने की कोशिश करेगा या तंजीम के अंदर बिगाड़ पैदा करने की कोशिश करेगा,
اس کا انجمن سرفروش ہمیں اسلام سے بالواسطہ یا بالواسطہ کوئی تعلق نہیں. تجدید ہے جب وقت کیا ہے سارے مرشد سے تجدید ہے جب وقت, اور اس کے بعد انشاءاللہ العزیز یہ کالی بھیڑے جو ہماری سموں میں آ گئے ان کو نکالنا تھوڑا سا مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں ہے, ان کو نکال کر انشاءاللہ اپنی سموں سے دم لیں گے اور پیارے مرشد کے پرامن محبت در گزر کے مشن کو فروغ دیں گے. میں اسی پر اتفاق کرتا ہوں ہم آلے گے ایک یہی کہوں گا کہ خدا کے واسطے یہ وقت وہ وقت ہے کہ اگر ہم نے اپنے قبلے ایک سمت پر نہ کر لیے, ایک جھنڈے تلے جمانہ ہو گئے, اتحاد اور اتفاق کی قوت کو اپنے ہاتھوں میں نہ سمیٹا تو کل جو انجمن سرفروشان اسلام پاکستان کو جو نقصان ہوگا اس کے تمام تر ذمہ داری ہم اور آپ تمام کے اوپر ہوگی, کیونکہ مرشد پاک نے صاف طور پر فرما دیا, اپنا حق ادا کر دیا اپنی تقاریر میں, اپنے فرمودات میں صاف طور پر فرما دیا کہ شریعت اور طریقت دو ایسے پر ہیں کہ جس کے بغیر بندہ پرواز نہیں کر سکتا, پرندہ ایک پر سے پرواز نہیں کر سکتا, اسی طرح راہ سلوک میں چلنے والا سالک کبھی بھی جو ہے نا اپنی منزل مقصود پر اس وقت تک نہیں پہنچ سکتا جب وہ شریعت پر بھی عمل کرے اور طریقت پر بھی. مرشد پاک نے فرمایا شریعت میں ظاہر میں نماز روزہ اور دیگر معاملات ہیں اس کو ادا کیا جائے, اور طریقت میں ذکوریت ہے ذکر کیا جائے, اور ہماری مشن کی مرکزی بنیاد ہی اللہ کا ذکر ہے, اور یہی اللہ کا ذکر ہے کہ جس کے خاطر مرشد پاک دور دراز کے سفر طے کرتے ہیں, فرقہ واریت سے ہٹ کر ہر مسلمان کو یہ تعلیم دیتے ہیں کہ ایک نقطہ جو کہ اللہ کے ذکر کا ہے اس کو تھام لو تمام فرقہ واریت کے بت پاش پاش ہو جائیں گے. اس سے ہٹ کر اگر مذہبیت کی طرف آیا جائے تو مرشد پاک کی تعلیمات اسی نقطے کے پر تمام مذاہب کو ایک جھنڈے تلے جمع کرنے میں خاطر خواہ کامیاب ہو چکے ہیں, اور آنے والا وقت ہمارے لیے روشن دلیل بن کر ثابت ہوگا کہ جتنی بھی روح زمین پر انسانیت کے علم بردار ہیں, مذہب کے پیروکار ہیں, وہ تمام حضرت مسجد سیدنا ریاض احمد گوہر شاہی کے جھنڈے تلے جمع ہو جائیں گے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, تیرا شاہی میرا شاہی. غیر مسلم, مسلمان نہیں غیر مسلم, صرف اس میں اللہ ذات کی سرکار کی تعلیمات پر اس قدر جوک در جوک آپ کے گرد منڈلا رہے ہیں, رشتہ ہدایت پا رہے ہیں, وائے نصیب ہمارے اور آپ کے کہ جن کو کے مرکزی نقطہ ہی پہلے سے پیوست کر دیا وہ اس سے روگردانی کرے تو کیا خوش نصیب ہوں گے یا بد نصیب ہوں گے؟ بول دو مرشد کے مرشد پاک کی موجودگی میں خوش نصیب ہوں گے بد نصیب ہوں گے؟ تو مرشد کی تعلیمات کو مرکزی حیثیت دے کر میدان عمل میں کوچ جاؤ اور ایک جھنڈے تلے جمع ہو جاؤ, فروعی اختلافات کو اپنے نظریات کے بتوں کو توڑ دو اور مرشد پاک کے تعلیمات کو مرکزی حیثیت دے کر میدان عمل میں کوچ جاؤ. خدا کی قسم اگر آج یہ عہد کر کے کل میدان عمل میں آپ کود گئے تو مجھے امید ہے کہ پورے ملک نہیں بلکہ دنیا کے اندر سرفروش اپنا ایک کردار ادا کریں گے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ مرشد پاک کے توفیق ہمیں اس مشن کی زیادہ سے زیادہ خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عزیزان محترم, یقیناً اس عظیم الشان اہتمام کے اندر ہم نے تو کوشش کی کہ بہت اچھے سے اچھا جو ہے نا آپ کا مہمان نوازی کی جائے, لیکن اگر پھر بھی کوئی خامی رہ گئی ہو تو معذرت خواہیں. اور عزیزان محترم, مجھے امید ہے کہ مرشد کی نظر خاص ہر جگہ رہنمائی فرمائے گی, اور انشاءاللہ العزیز مرشد پاک نے جو توقعات رکھ رکھی ہے جانوں کا نذرانہ پیش کر کے ان توقعات پر پورا اترنے کی کوشش کروں گا. مناجات پڑھی جائے گی, تمام حضرات باادب تشریف فرما ہو مناجات پڑھنے کی سعادت حاصل فرمائیں گے. مرکزی عالمی امیر جناب فتی محمد قریشی صاحب. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ.
शाह मुहयुद्दीन कुजाई चरादर मर्दा में चश्मम न्याई तुम मखमूर शराबे किब्रियाई तुम मंजूर जनाबे मुस्तफाई हजार रोजे अजल मस्ती अलस्ती खैर खार खैर वराई खमीरे चारों सर चारी आरी अजब तर गुल खैर मिसाई हसन रा कुर्रतुल आईनी हुसैना दिलारा में हुसैन करबलाई मदीना इल्मुरा तस्खीर कर दी कलीदे कुफ्र बाबे मुर्तजाई चौसवा वाया दिल चोमर चौसिद्दीक़ तुदर सिद्क़ो सफाई ज़ुबैर क़त्ल नफ़्सो देव मलूद अमीर हमज़ा शेर खुदाई बमाज़ागे तुज़ागारा चे कुदरत तराज़े बद खिताबे मातवाई चे अब्दुल क़ादरी अमरे क़दीरी बमुल्के आदियत फरमा रवाई तवानी कर्द ज़े क़ौसे क़ज़ारा वलेकिन दिल रुबा एले रज़ाई अगसनी अज़रु या ग़ौसुल्लाह वहद के खालिके अर्ज़ो समाई अगसनी में कुनम हाजिर बे आई अजब चावक परीरो दिल रुबाई मुरीदारा मुरादे में बरारी बतालिब हर मुतालिब नुमाई मुरीदम ला युरीदम जर्रादारम खुरम साजी बनजरे की मियाई मुरीदी ला तखफ वर्दिल नवश्तम नमे तर समझ शैतान दगाई मुरीदी हिम्मत बुरा याददारम यकीदानम के तू अहले वफाई गदाया रादही शाही बयकदम के तू औजे सआदत रामाई गदाया ने तुशाह ने जहानन सज मारा बदरगात गदाई खुशा नाजे के पाए नाजनीरा नेहादा बरसरे अल औलियाई अजब नबूद के रोजे नाजनीना खरामा बरसरे माम बे आई खुशाए बुलबुले बुस्तान बाहू बरी व शाबाज कि मिदे शाह जिलानी सराई अजब खुशकिस्मती नूर मोहम्मद के दामनगीर महबूब खुदाई सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह सल्लम अलैका या हबीबल्लाह أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وعلى محمد وعلى سيدنا وعلى محمد وبارك وسلم وصلوا عليه خير الخلائق وأفضل البشر شفيع الأمم يوم الحشر ونشر وصل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بِعَدَالِ كُلِّ مَلُولَ لَكَ وَصَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى مُحَمَّدٍ وَبَارِكُ وَسَلَّمْ آمين وَصَلِّ عَلَى جَمِيعِ الْأَنْبِيَاءِ وَالْمُرْسَلِينَ وَصَلِّ عَلَى كُلِّ مَلَائِكَاتِ مُقَرَّبِينَ وَعَلَى عِبَادِ اللَّهِ الصَّالِحِينَ وَسَلَّمْ تَسْلِيمًا كَثِيرًا كَثِيرًا بِرَحْمَتِكَ بِفَضْلِكَ بِإِكْرَامِكَ يَا أَكْرَمَ الْأَكْرَمِينَ بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ يا دائم يا قديم يا حي يا قيوم يا متر يا خد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد برحمتك يا ارحم الراحمين يا الاسلام نصاب اسلام غير نصاب جو قرآن خوانی ہوئی اس نہ صفاؤ حضور پاک نے طفیل 124,000 پیغمبران روح بخشیا حضرت آدم حضرت حوا نے روح بخشیا مائی حاجرہ مائی سہرہ روح بخشیا چار یار نے روح بخشیا پینتن پاک روح بخشیا خاص کر اس نہ صفاؤ پیران پیر شہ حضرت غوث عبدالقادر جیلانی نے روح مبارکہ کی بخشیا ورسنا صفا مامن عارف مامن یا مروح کی بخش لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ لا الہ الا اللہ نوح نبی اللہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ اسماعیل ذبی اللہ لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ لا الہ الا اللہ داؤد خلیفۃ اللہ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وصلی اللہ علی خیر خلقی و نور اشرف الانبیاء والمرسلین حبیبنا و سیدنا سنادنا شفینا مولانا محمد وآلہ و اصحابہ و ازواجہ و ذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد رسول یا رسول اللہ چلو جی دوبارہ دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یا الہی رحم کن اے لوٹے ہوئے دلوں کو موڑنے والے اے لوٹے ہوئے دلوں کو موڑنے والے اس امت کے دلوں کو بھی جوڑ دے اس امت کے دلوں کو بھی جوڑ دے اے چوروں ڈاکوؤں کو کتب بنانے والے اے چوروں ڈاکوؤں کو کتب بنانے والے آج ہم سب پر اپنا فضل کر آج ہم سب پہ اپنا کرم کر یا الہی تیرے غوث کے پروانے یا الہی تیرے غوث کے پروانے یا الہی تیرے محبوب کے دیوانے یا الہی تیرے محبوب کے دیوانے بڑے دور دراز سے سفر کر کے آئے یا الہی ان کے دکھ درد دور فرما یا الہی ان کے دکھ درد دور فرما یا الہی تیرے غوث کے پروانے یا الہی تیرے محبوب کے دیوانے بڑے دور دراز سے آئے ہیں یا الہی ان کے دکھ درد دور فرما اے کاتب تقدیر ان کے سینے بھی چمکا دے
اے کاتب تقدیر ان کے سینے بھی چمکا دے, یا اللہ ان کے دل بھی مدینہ بنا دے. یا اللہ ان کے دل بھی مدینہ بنا دے. یا اللہ ان کے دلوں میں اپنا اور اپنے حبیب کا عشق پیدا کر. یا الہی ان دنوں میں اپنے اور اپنے حبیب کا عشق پیدا کر. یا الہی ایسا عشق کہ جس کی تڑپ سے یہ دل ریزا ریزا ہو جائے, جس کی تڑپ سے یہ دل ریزا ریزا ہو جائے. یا الہی ہم دنیا کے طالب نہیں, یا الہی ہم دنیا کے طالب نہیں, یا الہی ہم جنت کے بھی طالب نہیں. اللہ یا الہی ہم جنت کے بھی طالب نہیں, یا الہی تیری محبت کے طالب ہیں. اللہ اللہ یا الہی ہم تیری محبت کے طالب ہیں. یا الہی ایک عشق قطرہ ادھر بھی عطا کر. اللہ یا الہی یا الہی ایک عشق قطرہ ادھر بھی عطا کر. یا الہی تیرے گنہگار بندے, یا الہی یہ تیرے گنہگار بندے تیرے غوث کا تیرے ولیوں کا آسرا ڈھونڈ رہے. یا الہی ان کے گناہ معاف فرما. یا الہی ان کے گناہ معاف فرما. یا الہی ان برستے ہوئے آنسوؤں کو دیکھ. Thank you.
या इलाही इन बरसते हुए आंसुओं को दे, या इलाही सिसकती हुई रूहों को दे, या इलाही इन सिसकती हुई रूहों को दे, या इलाही अपनी रहमत को भी देख, या इलाही अपनी रहमत को भी दे, या इलाही इनकी निस्बत को भी दे, या इलाही इनकी निस्बत को भी दे, या इलाही इनकी निस्बत को भी दे, या इलाही तेरी मोहब्बत के रास्ते में या तेरे मिशन के रास्ते में अगर कोई भी रुकावट हो तो उसको खत्म कर, बेशक वो हमारी औलाद ही क्यों ना हो। या अल्लाह जिसे चाहे इज्जत दे, जिसे चाहे जल्लत दे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदके या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या हबीब अल्लाह। हज़रात गिरामी तशरीफ रखें, बोल रहे लोग लेकिन चाहूंगा हमारे साथ अल्लाह। हजरत गिरामी ऐलान समाज फरमाइए कि जो हजरत जिक्र लेना चाहते हो मुर्शिद पाक के आवाज के साथ आवाज मिलाकर जिक्र करें, आपको इजाजत है जिक्र कल्ब मिल जाएगा और फिर आप हमतन वक्त अल्लाह के जिक्र का विर्द को जारी रखें दिल की धड़कनों के साथ। तरीका कार अपने करीब तरीन साथियों से जो पहले करते हैं उनसे रब्ता कायम करें। अल्लाह हो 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 अल्लाह हो। हजरत तमाम हजरात को जिक्र इज़्ज़त अता फरमाया मुर्शिद पाक ने।